देखती आंखों सुनते कानों को माज़ अली का सलाम। ख़वातीन हज़रात, इमरान खान ने फाइनल कॉल दे दी है। वो फाइनल कॉल जिसका सबको था इंतज़ार, वो फाइनल कॉल बिलाखिर इमरान खान साहब ने दे दी है और उन्होंने कह दिया है कि 24 नवंबर, हाँ जी 24 नवंबर यानी कि आज से 6 दिन बाद इमरान खान साहब कह रहे हैं कि आपने निकलना है एक फैसला कुन एहतजाज के लिए। क्या पीटीआई ये कर पाएगी? विल पीटीआई बी एबल टू पुल इट ऑफ such a protest in such a short time? आपके पास 6 दिन है, आपका मोमेंटम जीरो है इस वक्त पीटीआई का। इस वक्त पीटीआई का मोमेंटम जीरो है क्योंकि आपका कारकुन मायूस है। इस वक्त पीटीआई के कारकुन में और सियासी लीडर्स में मिसट्रस्ट है। सियासी कारकुन नहीं समझता है कि उनके लिए कि इमरान खान की रिहाई के लिए जो एफर्ट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स को करनी चाहिए थी वो उस लिहाज से नहीं कर रहे हैं एफर्ट्स। सियासी कारकुन ये समझता है। तो इस सब के होते हुए क्या आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप एक मेगा शो कर पाएंगे, एक मेगा प्रोटेस्ट कर पाएंगे? एक प्रोटेस्ट करना, एक आम प्रोटेस्ट करना और एक फैसला कुन प्रोटेस्ट करने में ख़वातीन हज़रात बहुत फ़र्क है। शेख वकास अकरम साहब ने कहा कि जी बहुत फाइनल कॉल्स आएंगी, और फिर उन्होंने उसी स्पीच में कह दिया जी, रगड़ दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को कि जी एक कारकुन और ये कारकुनों इमरान खान लीडर्स इमरान खान में कारकुनान फ़र्क करते हैं। क्यों ना करें फ़र्क कारकुनान? देखें, मेरी एक बात समझें आप। सियासी वर्कर्स चाहे वो किसी भी जमात के हों, चाहे वो पीएमएलएन के हों, चाहे वो पीपल्स पार्टी के हों, चाहे वो पीटीआई के हों, ये सियासी वर्कर्स एक असासा होते हैं किसी भी जमात के लिए। ये सियासी वर्कर्स की जो मोहब्बत होती है अपने लीडर से, अपने लीडर के नज़रिए से, वो बेलोस होती है। वो इस मोहब्बत के इस बेलोस मोहब्बत के रिटर्न में कुछ नहीं मांगते हैं। अपनी कमिटमेंट होती, वो अपनी कमिटमेंट देते हैं, अपना जोश देते हैं, अपना माल खर्च करते हैं, अपना टाइम देते हैं और आपकी प्रोटेस्ट के लिए आते हैं। सवाबी जलसे में वो प्रोटेस्ट के लिए आए, वो आपके जलसे में आए ये उम्मीद करके कि आप कोई तारीख देंगे और उनको आगे का रोड मैप देंगे अपने लीडर की रिहाई का। लेकिन आपने उनको वहां भी धोखा दिया। आपने उनको वहां भी एक वेग सी डेट दे दी, नवंबर के महीने में इमरान खान हमें फाइनल कॉल देंगे। और अली अमीन गड्ढापुर साहब ने तो वो तो लोग कहते हैं अभी कि उनको तो पता ही नहीं था कि ऐसी कोई वो देंगे इमरान खान साहब। उनके तो इनमें था अली अमीन गड्ढापुर साहब के इमरान खान साहब कोई ऐसी डेट देंगे, बट इमरान खान साहब ने डेट दे दी। अब इसमें एक ये बात भी है, आपको बताऊं, बड़ी इंटरेस्टिंग बात, आप ये नोट कीजिएगा। डेट की अनाउंसमेंट इमरान खान साहब ने किससे करवाई? अली अमीन गंडापुर से नहीं करवाई, बैरिस्टर गौहर से नहीं कराई, सलमान अकरम राजा से नहीं कराई, अलीमा खान साहिबा से कराई है, अपनी बहन से कराई है। क्योंकि देखें, उनको पता है इमरान खान साहब को कि चाहे कुछ भी हो जाए, उनकी जो बहनें हैं या उनकी जो वाइफ हैं, इमरान खान साहब समझते हैं उनकी और उनकी जो उनको उन लोगों पे एटलीस्ट कोई मिसट्रस्ट नहीं है। सो एटलीस्ट ही नोज कि मैं जो यहाँ पे बात करूँगा वो बाहर जाके वही बात सही तरह से कम्युनिकेट करेंगी। सो इसलिए इमरान खान साहब ने अलीमा खान साहिबा का इंतखाब किया इस बात का और इस तारीख का ऐलान करने के लिए। तो मैं समझता हूँ इमरान खान साहब ने ये फाइनल कॉल दे दी है, बट क्या इमरान खान साहब हैज़ थॉट इट ट्रू? Has he thought it through? What will happen if PTI fails? What will happen if PTI doesn't manage a mega crowd? आपको इस वक्त हजारों में लोग नहीं चाहिए। आप कह दें जी 10,000 बंदा आ जाएगा, मैं कुछ कर दूंगा, आपको लाखों में लोग चाहिए। इस वक्त जो हमें खबरें आ रही हैं वो ये हैं कि पीटीआई का जो प्लान है एज ऑफ नाउ कि आपने मोटरवेज ब्लॉक करनी है, जीटी रोड्स ब्लॉक करनी है, आपने अपना ये जो इस्लामाबाद अटक पुल है वो आपने ब्लॉक करना है। आप कर दें ब्लॉक। अब मुझे एक बात बताएं, आप पंजाब में इस वक्त सबसे बड़ा मसला चल रहा है स्मोक का। ये ग्राउंड रियलिटीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। आपकी पंजाब की क़यादत इज़ like absolutely, मैं ना बोलूं, और इट इज नियर टू जीरो ऑन ग्राउंड आपकी पंजाब की क़यादत। तो आपकी पंजाब की क़यादत की एब्सेंस में आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आप पंजाब से इतना बड़ा क्राउड लेकर आ जाओगे? देखिए, मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट करता हूँ कि केपी के से एक अच्छा एक रीजनेबल क्राउड आ जाएगा,
لیکن کیا آپ پنجاب سے اتنا بڑا کراؤڈ لانے میں کامیاب ہو پائیں گے؟ ایبسولوٹلی ناٹ. میں آپ کو بتا رہا ہوں پی ٹی آئی کے لیے مجھے لگ رہا ہے آج کے 24 نومبر وڈ بی اے ڈے آف شیم فار پی ٹی آئی. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان دیکھیں پہلی بہت مایوس ہیں، اگر اس دن بھی فیل ہو گئے وہ مایوسی کے جسے کہتے ہیں نا بے حد ترین درجے پہ چلے جائیں گے وہ، بیکاز سٹیکس عمران خان صاحب نے بہت ہائی کر دی. عمران خان صاحب نے کہہ دی یہ فیصلہ کن احتجاج ہے. عمران خان صاحب نے کہا ہے اب جو آئے گا وہ واپس نہیں جائے گا. عمران خان صاحب نے کہا ہے مطالبہ ہے ان کا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے وہ اب واپس ہو. عمران خان صاحب نے کہا ہے ان کا مطالبہ ہے کہ ان کا مینڈیٹ واپس ہو. سر کیسے کر دیں گے آپ کا مینڈیٹ واپس؟ مجھے یہ بات نہیں سمجھ آتی ہے. آپ کہتے ہیں جی آپ حکومت سے مطالبہ کریں گے کہ آپ کا مینڈیٹ واپس کر دیں. حکومت پاگل ہے وہ آپ کا مینڈیٹ واپس کرے گی؟ کوئی بھی آپ دیکھیں اگر پی ٹی آئی کو مینڈیٹ واپس ملتا ہے اس کا مطلب ہے پی ڈی ایم کا وجود ختم. سو آپ جب دو فریق آپس میں مذاکرات کرتے ہیں خواتین و حضرات تو وہ مذاکرات کسی پوائنٹ آف کامنالٹی سے شروع ہوتے ہیں. وہ مذاکرات اس طرح نہیں شروع ہوتے ہیں کہ آپ ایسا مطالبہ سامنے رکھ دیں کہ جس سے دوسرے فریق کا سیاسی وجود ہی خطرے میں پڑ جائے. سو عمران خان صاحب نیڈس ٹو بی ریئلسٹک. ہی نیڈس ٹو انڈرسٹینڈ واٹس دا گراؤنڈ سچویشن. آپ اپنے کارکنان سے اپنی پارٹی سے اتنا ایکسپیکٹ کریں جتنا وہ کر سکتے ہیں. آپ کے کارکنان جو کر سکتے تھے انہوں نے وہ 8 فروری کو کر دکھایا. اس کے بعد انہوں نے ایک جسے کہتے ہیں they brought in a soft revolution on 8 فروری. 8 فروری سے بڑی جسے کہتے ہیں 8 فروری سے بڑا خاموش انقلاب نہیں آیا ہے پاکستان کی تاریخ میں. 8 فروری was a day of revolution. لیکن عمران خان صاحب having said that آپ کی پارٹی کی آن گراؤنڈ جو پریزنس ہے اسپیشلی ان پنجاب that's questionable and rightly so because وہاں ایک ڈر کا ماحول ہے. عمران خان صاحب آپ کی پارٹی جتنی بھی پنجاب کی قیادت ہے آپ ان سے پوچھے تو صحیح ان پر گزری کیا ہے. آپ وہاں پہ لوگوں کی چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا ہے. پنجاب میں لوگوں کو اٹھایا گیا ہے. ان کے ساتھ کیا کیا نہیں کیا گیا ہے. حاجی امتیاز صاحب کی سٹوری آپ کے سامنے آئی ہے ابھی. میں کس کا نام لوں. آپ پنجاب میں ابھی تک ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جیل میں ہیں. اعجاز چودھری صاحب اندر ہیں. میاں آباد فاروق صاحب کے ساتھ کیا ہوا, ان کے صاحبزادے کے ساتھ کیا ہوا. سو یہ کہانیاں ان گنت کہانیاں ہیں اس ظلم کی, تشدد کی ان گنت کہانیاں ہیں. سو پلیز ان کہانیوں کے ہوتے ہوئے اس ڈر کے ماحول میں اس ڈس آرگنائزڈ آپ کا جو پارٹی کا سٹرکچر ہے اس ٹائم پر آپ ایک فیصلہ کن احتجاج کی کال دینا میں سمجھتا ہوں ایک بیوقوفی ہے. اینڈ یہ پی ٹی آئی کے لیے کسی بھی طور پر فائدے مند ثابت نہیں ہوگی. لیٹس سی 24 نومبر کوئی دور نہیں ہے, پتہ چل جائے گا 5 دن میں کیا ہوتا ہے. آئی ہوپ سو اس کال سے پی ٹی آئی یو ٹرن نہیں لے گی. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. وطن عزیز کو سلام. پاکستان زندہ باد.